अजीजान दिन या नहम या दोलसम पैदाइश द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वफात द रसूलुल्लाह अजीजान उसे खतन दे पे हक के ने कि जश्न मिलादुल नबी या ईद मिलादुल नबी जद दे हक के ने इस्लाम द नुमाइश नामा नदा इस्लाम नामद द इंतहाई सादा गए उलमा लिखी कदामुन खलक द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमाना के वे और सहाबा मुंग तकतरी वेदा से न मुंगे चिली दले वेदा गौड़ जियाड़ स्त्री रेगमाल वगैरह वगैरह न मुंगे दासी बली गए मुंग चाहुई तकतली वे चिद केड़ो पजे द कजूरो पानी खोला दे तड़ी जामी द सरबनो अगुस्ती पेवन चरत चेश ले दले दे द कीकर पाजगी गंडले नुमुंग चाहुई तकतली वे नुमुंग बो पेशतवाला गोले वे दाले वनी अवुल ची मुंग तकतली वे न वेल बेचे दा जिंदीकान दुई आगा खलक बेचे जुबान पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीन बेचदा जिंदीकान आगा खलकम ईद मिलादुल नबी और जश्न मिलादुल नबी तक खिताब कई द चाक शपक फुट बदन की द टीडी पैसी उम्र जैद इस्लाम में अजीजान मुंग इस्लाम शर्मी मुंग चुम्र इस्लाम उशर्मोलो और चुम्रम रसुआ करो तो खुदा कसम दुम्र पेरंगियान नो शर्मोलो द हिंदू द सिख पर जमाना के और द पेरंगी पर जमाना के तासु पदे मल के इस्लाम कतले उचित संगो और उचित सवा इस्लाम तासु तपलास के रागे उस अंगर तगोरी के इस्लाम संग नुमुंग इस्लाम शर्मी मुंग के इस्लाम निश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि आखिरी जमाने इस्लाम बद खल्क पदी जबवी और द मराई नबी कतनी नन उम्मा का वक्त है पर जबरदार सड़ी इस्लाम दे मरा नफकत यूनिवर्सिटी की में तकरीर को लो अलग रापासे दो माते हुई चीजी दे इस्लाम सहला गुंदे माना होगा सहला गुंद मातल आसान माना दे इस्लाम दादा चिमिनी लखदा पता बांधी पैदा करा चिमिनी लखदा पता बांधी पैदा करा तरकमा पहागौरस पला रजाकड़ा दया साना माना चिमिनी लखदा पता बांध पैदा कड़ा तरकमा पहागौरस पला रजाकड़ा उस दस्ता रजा वफाकड़ी का जफाकड़ी मा दस्ता जफा कबूल वफाकड़ा दया साना माना और दा शाह अमलन सहाबाओं पेश करे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमलन सरदारी कौनैन मरज़ मौत की बीमार मुंज लेट शो हजरत बिलाल तौले शुचे कोर के सवाल जवाब का मांजा वक्त तीरी बिलाल वो गए हो दरवाजा के उधरे दो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पदेयाम बयान मोरिद अल्लाह अजीजान मुन पया की जगह दा चियावेल पकार दी कन दी पकार खबर दया न दा खबर दी दा चित्ता कड़ी माद पारत ये वाजिब दर कवे दलते जियारत थे जियारतुल्ला ज़मज़म तासुम
قبرونو تتل ډېر ښه کار دی، ثواب دی. هلته چرسیان ډېر دي، نو زه چې لاړ شم هلته بانګ ووایم، مازدیګر نو هغې غزلې وایي نو چپ شي، چپ کوئ بانګ یې بیړه به وایي بانګ چپ شي، منزل راشه. ما پسې منځو کې ما ډېر معتقد او دا لاسونه هم سب کی. یو ورځ ما نه تپوس وکړو چې دي دا چرس ښه شی دی. ما ورته ویلې چې ګلې وې ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਫਕੀਰੀ ਬੂਟਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਸ ਦਾ ਦੀ ਹੁਕਮ ਅਕਲ ਕਰਨਾ. ਅਮਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਦੇਖਿਆ ਨੇ, ਸਮਝ ਗਿਆ ਸਾਰੀ ਹਕੀਕਤ ਹੀ. और कुर्बान जावा तेरी जज से नोर जमा राटोप को लासुना मासूना जमा सब को समझ गया. जमा खबर है कि सोचो तुसी कहते हो कि फकीरी बूटे, मैं नहीं कहना असल मां गर्क कही छे मन तुसी कहते हो कि फकीरी बूटे मेरा के सौराजी तेरिशवी राबला माजीगर मुझ बहुशो ما ورته وی چې زه یو خبره کې بند یم، یو مسله ده. ما ته وی چې جی مسئلے تو ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਪਲੀਤ ਮੁਰਦਾਰ ਲੋਕਾਂ مسئلے ਮੰਨਣਾ ਉਹ ਮਸਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਰੱਖਦਾ. ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. زمون څه کار دی چې چا سره جګړه وکړي، چا سره به فساد. همیشه علماء دیوبند واحد ډله ده چې ټول عمر په ډزې شوي دي او دوی په چا ډز نه دی. علماء دیوبند کاروان دی، ټول عمر سپو ورپسې غفلي دي او کاروان چاته څه نه دي. عزیزانو ما ورته ویل چې هغه مسله تاسو سره تعلق لري. ویته مریو معشوقه ده او داغه دوا عاشقان دي، معشوقه یو ده او عاشقان دو دي. یو عاشق داسې دی. اوس عزیزانو که تاسو خیال وکړئ محرم کې حکومت هم یریږي چې شیعه سني فساد ونشي. هلکه شیعه سني فساد دی ولې وشي؟ ولې زه دې ولې فساد وکړم؟ ځکه چې دا شیعه څوک مني، زما دې په خدای قسم چې زه د شیعو نه زیات منم، نو زه به زما د هغه فساد به ولې کړم؟ زه د شیعه هر مشر منم، خو هغه مشر یې نه منم چې نورو ته وایي چې سینه وهه دی کې جنت دی، خپله ځان له یو څپېړه هم نه ورکوي. دا یې نه منم. امام حسین منم چې توره په لاس کې وه او جنګ یې کولو د یزید فوج سره. علي اکبر منم، شاه قاسم منم چې د لومبۍ شپې ناوې پرېښوه او ځان یې قربان کړ. هغه نه منم چې څوک ځان له یو څپېړ نه ورکوي او د نورو بیړه په والو والو تباه کړي. نو فساد به ولې کېږي؟ فساد نه کوو، وایي دومره خو به کوو که د امریکې نه سړی راشي زمونږ ملک کې زمونږ د ملک بادشاهانو سره تبادله خیال کوي اور دلچسپی کے ماحول میں بات چیت ہوئی. نو میری اور آپ کے درمیان میں بھی ایک دن دلچسپی کے ماحول میں بات چیت ہونی چاہیے. ہم آ جائیں گے آپ کے امام باڑے میں، آپ تشریف لائیں، کبھی بیٹھ جائیں گے. کیا ہو بھائی، حسین کی شیدائی ہم بھی ہیں اور آپ بھی. وہ چیزیں ڈھونڈ لیں گے کہ حسین کس چیز پہ خوش ہوتا ہے، وہ ہم بھی اختیار کر دیں گے. پھر جھگڑا کس میں؟ خبر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمون دین و ایمان، دین و ایمان محمد پہ دل ہم فدا کر چکے، محمد پہ
दिल हम फिदा कर चुके। अब्दुर्रहमान जानी वही बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, बुवद्दर जहां हर कसेरा ख्याले, मरा हस्त दर दिल ख्याले मोहम्मद, मरा हस्त दर दिल। और चाड़ के यो ख्याल भी वो अल्लाह जमाने के का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंदा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न तो जन्नत बुई पे हराम दा जमुंगी मान नराजी ता मानत शिकायत ते मा सरवाशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन उस तबादले ख्याल खबू को चिदा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदा पे कहा रखता है। अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे किधर जाएं कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आई वली दावाम द खुदा पे अजीम कहर गिरफ्तार दी हैरान दी चला शम कम फलाशम यो यो से वही बलबल से वही यो से वही बलबल से असली दीन चले गाजीदान बिल्कुल खत्म शो गैरी दीन न मुंग दीन जोड़ करे तास हो है यो कि चौक पर कस्त कजा यो दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे फकत कफरा आ काफिर हो यो दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे कि काफिर न दे युफ्जी इलल कुफर कुफर तनीज देश हो यो तासुरागो रहे बगैर दिन मुंगदा से मसरूफ यू ची मुंजुना दर मुंजुना राना कजा कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन मुंस कवाए और द मुशरिकान नमक ही खौरज बन गो रही उस दरबान बड़ा बला नाजिल है रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दर ता पता मदी ची दे बचोई सब बचोई अरे कस मात कारस्ता कते खुशहाली आई वाला वोट वर्क कते खपरे नहीं वर्क बल चस्ता बके जब सो का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु रे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चली वाली वक्ती च दास चलो कोई न सुनती हां कोई न सुन तासु पता नहीं लगी जिंदाबाद अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पतन लगी माजिदान हो गोरे डाले डाले बखलक राजी और दा को मातो गोरी फैसला शिवेदा चिकड़े दे खदेम जोई में उशो कदड़े दे बदम ज़ैब कम ख्वा फबाउ बिगज़ब अला गज़ब वलिल काफिरीन अज़ाबुम मुहीन। बतासो बनी इसराइल चल रहे और दरबान ने बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 दे बिजो पशा आला जोड़ में जबला बला रहा आला जोड़ में जबला बला रहा तासुबा खपल जख्मुना पखपल सटाई मुंसकार दे रेफरेंडम सा पदे कायनात हुकूमत हकीकी सिर्फ द खुदा द जात पे कदा बल चाहे अमालुकुम उम्मालुकुम स्तासु अमलुना स्तासु आमिलान। सरदार कौनैन फरमाई कमा तकूनून युअम्मरु अलैकुम संगची यही दस बदर बांधे अमीरान रहे न द फतवो जब देखो गोरे मातो गोरे मुलाना तपोस के जो संग चलो कम आकम गुनाह दे चिता दे मुलाना तपोस करे जो दे के रिजान ना दे मुला दु प्याजा जो जोड़ करो और आजे दे मुलाना बफितवे तपोस जिना के मुलाना दे तपोस करे चिता गुनाह दा कना शराब की मुलाना दे तपोस करे सरे वजनी मुलाना दे तपोस करे गला के मुलाना दे तपोस करे रिश्वत खुरी मुलाना दे तपोस करे जो सरागी जीजी वोट वर्कम कना मुझे खबर कता दे टोलू गुनाहों तपोस माना करे वो आकी तो डेर पाक मुसलमान है और दे मसले तपोस मानो का भाई खपल कार कवा देड़ न तपोस कवा जान न तपोस कवा दा खुडेर लो अजीम पोलिंग भाई
ستاسو ایمانونه د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي. تاسو هغه کوسډب قوم نه هغه شرمېدلي نه در په در خاورې په سر د دې ممبرانو دپاره نه ګرځېدئ چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې خپل نه تپوس وکړي. ما ته مغږ وکړو دا دندان اموام چې دا خولې په بله واړه ما له ملا صاحب څنګه چل څه خبر ځان نه تپوس کوه ستاسو پوند ځکه او وی بهر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش بہر رنگے کے خواہی جامہ میں پوش من انداز قد اکرام شناسم و یار سنگ جامی چی اغندی و اغندا پا خدای قسم زستا دا پند چال پی جنما مان د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی زستا سو پند پی جنما ستاسو ایمان او اسلام علا معلومیږي چې د مولا او د خان او د نواب مقابله راشي. تاسو ایمان په هغه ورځ ما کتلی چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکه په غور نیکه ستاسو د پیښور خدمت کړی او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونے سونے اور سوٹی پکڑ د په مقابله کې کامیاب کړی. په دې مولیانو تاسو ځان بخئ په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کړي. قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیال هم نشي. تاسو دا مو وایئ چې تاسو د ښار خلک دا وایي چې بجلیگر ملا جڑے نا اے شہریاں پیچھے چیس کے مار دے. میں آپ شہری ہوں خدا دی قسم میں شہری ہوں. شہر کسی دے پیو دا جائگیر تا نہیں دا شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہندے جڑا آدمی شہری کرندہ ہوئے. میں شہری زلوے خارے ز پختون نے زخارے اس ہم یقین رہا گئے خارے کہ سب بد در تویم اول بیزان لگے. خاریان خبرہ نہ دا اپنے دے پیخورو خبرہ دا دین و دا ایمان دا چھتا مولا سر پیر سری تاسو خپل ایمان پا اغا ورز نگو رہے چھپا دی قاسم علی خان جماعت کی دا اختر فیصلہ ہوشی اور پا اغا ورز تاسو رو جائی. یہ کنی کیا بھائی روزہ نہیں پڑھنے وہ حکومت نے اعلان نہیں کی تھا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے. یہ وہ حکومت نے اعلان نہیں کی تو ساڑھے منہ عید نہیں کرنے تھے نہ روزہ پکڑنے. حکومت دی عید نہیں نتوز دو حکومت دا الیکشن پا خبر کی مانا فتوہ والے ہوئے کہ زمان پا فتوہ دی دلتا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او کہ دلتا فتوہ کی دی ماتا کنزلی کری ماتا دی بدرد ویلی ماتا دی پہنچوت تے حرامی تے رزیل کیا ہوئی وقت میرے چکے فتوے کچھ نہیں. سوچ لاؤ فکر ہو گئے لنڈے گندے وقت ہے دا بطیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد. حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ ماں تے تپوس کرے ہو میں جیدہ تاسو پر رسالہ کے راغلی دی جو لاہوریو میں تمہاری قبریں آگ کی تندوریں دیکھتا نو دا شاید پسترگو مولانا شمس الحق افغانی سے تپو دلے. لاہوری سے ماں تو نہیں وہ اگر آپ کو شوق ہو تو آپ لاہور آ جائیں اور وہاں مقبرے میں جا کے آپ کو بتا دوں گا قدیمہ کی واللہ سوالو ویدی ادینے تو گورا حال یا خبر دور تنور تمہاری خبریں دل میں آگ کی تندوریں دے یو بزرگ دے 161 سال داغے عمر دے او سمجھو اندے روجے نمخ کی ورغم دل تراغلے سول کوارٹر تما اور تل معلوماتم یو قبر کی مڑے او کھایا وہ سپی کے میں ایسے چوے گورا ما تے رازا دی بارہ بیرو تزور دا مڑی در تخیم خو یو تکی در تکوم وی دل دا سے مڑی نشتا چوے گوری اوڑا دی خوشحال شی دا طول ویل پا قبرونو کی ناس دی او وقت دی پریتی کدی اولی دا نو طول عمر بر اٹھائے خواندر نک دوم رویا ایدم چی کوٹینا میں بار منڈی ملزے نگو زما عزیزان زمون قبرونا بدور تنوری حدیث کی راغلی مخبر صادق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خبر یا د جنت د باغچو نه باغچه شي او یا د جهنم د کندو نه یو کند. زما عزیزانو سوچ وکړئ فکر وکړئ پیغمبر چې دنیا ته راغی په دې میاشت کې رای وړه څه
कुरान करीम को अजीम कलाम चितलो प्रेख वस कुरान करीम को अजीम कलाम बीमार दी बिलाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह दमानजा वक्त सहाबा इंतजार कई लग्या दे सरदार कौनैन फरमाया मुरू अबू बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर तो हुआ जागा मखकी मुंजवर की जमा तबियत ढेर द्रुंदे मुस्तरावते नशमा बिलाल चदावा और जमा महबूब बनन जुमात तनराजी नो बेहोश अप खुसा के प्रेवत चरा पासे दनो अल्लाह ते हुए चे परवरदिगार काश के न पहाबश कौम की पैदा शवे औ न लोई शवे औ न द मुहम्मद रसूलुल्लाह द बीमार आवाज पमा शवे जुमा तरागे साहबो तो वही काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरू अबू बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर पजड़ाश चहाशा वकल्ला दा चरता की देशी चनन बद महबूब पे मुसलज़ मखकी मुनवर कौमा अल्लाह सहाबा और उन्हीं उचे सिद्दीक़ा वक्त कजा कीगी मुनवर का पजोर पे जरा जरा मखकी कट सरदार कौनैन तबियत के लिए खिफत पैदाइश हजरत अली और अब्बास ते आवाज कर चराशी जमा तबियत लग खशो असे नची चरता दे जमी मुंद्राना कजा नशी दे जमी मुंद्राना कजा मुंगा वल मुझको कौना चे कौया बिया जमा खो सवाल न पैदा कर और पे खबर की चलक गोरी और मालदार या खुद जुमात ततला खपल बेइज्जती गड़ी उस खान बहुम जुमात तजो पर गरीबों की बोला ना मालदार खलक थी का ना दुई मुंग त लल्लू पंजू हुई लल्लू पंजू जुमा तनज में क्या लल्लू पंजू इच खलोते रहे दफा मुंग अल्लाह सपत लगी चेत दे लल्लू पंजू मकाम सड़ी रुचती खुदा सारा और त खुदा पर अदी टोकराई के बोल अहु महबूब वो आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम खुदा पे खबर दे चिद यार मीना बचा सरवी तो उससे पता लगी जो खुदा तसुग अजीज है मुंग तललू पड़ी नो आराम मालदार खलक जुमात ततलक सवाल न पैदा कर मुंज कई ना चिकई वे कोर के को सरदारी कौलेल द हजरत अब्बास और द अली पूगोला सिखे दे बीबी आयशा फरमाई चिमार उस्तुनवर पसे कतल सरदार कौलेल खपे पजान पसे राख के और जुमात तरावानो जुमात तलाड़ो मुंजुशो ब्या कोर तरांगे सहाबत तोलवर पसेराल चिया रसूल अल्लाह पुदे पोई कचताना उस्तो बजमुंगत सहालवी हुजूर वर्ता दगा वकी वे तरक्तु फीकुम अमरैन किताब अल्लाह व सुन्नती ए सहाबो दो सीजुना में दर तपरीख दी यौद खुदा कलाम बल जमा हदीस कता सुदा खुदा पे कुरान अमल कोलो और जमा पे हदीस लन तजिल्लू चेहरे बता सु न गुमराह किए गए और कता सुदा खुदा कुरान और जमा हदीस प्रेख व न खुदा बता सु प्रीदी द यौरज न बबली लजलीली आई दबली न बबली लजलीली आई और दबली न बबला खुदा मुन प्रेख नहीं नल पर दुनिया के जलील कौम तो मुसलमान न वल्ला कबल चरता गोरे द इसराइलो कुल तादाद 30 लाख ने कुल इसराइल 30 लाख शल कालौश जस्ता क़िबला अव्वल दाद इसराइल पर कब्जा किया बदल नशे सिकान तो के माल गनदा पर दरबार दागी जुमात ते फौज कशी पे इंडिया हुकूमत उकरा वे खता जमुन दी जुमात बेइज्जती उकरा न पयाव मियाश के बदल वागस तो कना पयाव मियाश ता पशल काला के दे बैतुल मुकद्दस बदल वागस
او چې بیت المقدس چا سره اغي پاکستان ترازی په ټپوسانو پسې ګرځي باخه او بازان اخلي خدای پکې د دوی نیستی غوسه کړ چرته ټپوس والا ګورې لک پتی شو دوی برازي په مارغانو پسې بګرځي د قبله اول غم ور سره نشته بیا دې ته وګوره چې 30 لاک اسرائیل د دې شاته د چا قوت ته چې ټول مسلمانان په مخ کړي دا امریکا چې نن ورته مونږ ماما وایي عزیزانو روس په خپل ځای کې یو عظیم پلیت ملک نن پاکستان کې دا فیشن جوړ شو چې زه سوشلیسټ زه سوشلیسټ فیشنیان خو ډېر دي یار اسی ته سوشلیسټ عادي اسی کمیونسٹ تو کمیونسٹ تے سوشلسٹ ہوئے اور روسی نظام دا حامی ہوئے اور خدا نہ کرے وہ دن کہ اس ملک تے روسی نظام آوے تو کھوتا ہو سے تے تیری رنگ کھوتی ہو روس وچ رننا کھوتیاں تے مرد کھوتے رن بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھاندی ہے تے مرد بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھاندی ہے وہ کھوتے تا خزا بخرائی اور تبا خارے دا حال دے چین دے سمرا کمیونسٹ ملکونه چې دي داغي سړی خرید او خزه خرید ستا خزه والله که په کوچی بازار کې بیا دغه درزی لا ناپونه ورکی یو پتلونګه به اغوستې پیټي به وړي بارونه دلته شاپینګونه به بیا والله کوي زما عزیزانو جناب محمد رسول الله ورته وایي اے صحابو دو سیزونه می در تفریخی دی یو د خدای کلام بل زما سنت کدام نیولیو تاسو بچره نه گمراه کی کدا تاسو پریخوا خدای به تاسو پریخ دروازه وټکه دا صحابه لاربار سوګ دے بی بی فاطمه وی بابا جان یو ډیر hebatnak سره بهر ولاړ دی ورته وی بچیا دا hebatnak نه ده داغه سره دی چتاب بی پلار کیو مہندی بدی کنڈی کی بی بی فاطمہ وہ بابا جانا واللہ کدن نظرات لو اجازت ورکما سردار کونین ورطو فرمائل چی بچی ادا چوک دے چی زما دروازے تراشی چی چارا لے گلے دے اغتا ہوایا اجازت شو اسرائیل علیہ السلام دن لراغ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ ملیکو شان داو ملیکو سے شان دے دا پیغمبر کو مخت امام غزالی لکلی دی چی ارہ ورد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزے مبارکی تا سلام ویلولا او یا ذرا ملیکی رازی ارہ ورد او چنن کمی ملیکی راشی نو تر قیامت اب بیا دا بی نمبر نرازی داغه څه شان دی داغه کوم مقام دی څوک کولج داغه مقام څوک بیان کا په پاکستان کې قسم په خدای دی چې زمون انجینیران په ناپ تول نه پوي انجینیران د ورسک ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړ د توربېلې ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړ تاندا ډیم وګوره پیرنګیانو جوړ کړ زمونږ انجینیران خو یا دفتر کې ناستي او دوستان راغلي بسکټي خوري او چې دفتر نه وزګار شي بیا دړدړای په مخه کړي هغه ګرځي را ګرځي په سرکونو باندې دا څه کوي انجینیران په ناپ تول نه پوي نو ما تا ناپ تول د کم ځای نه زده کو چې د سردار کونین شان په ناپ کو چې دا شان تمره کولای کس کی مجال دم برے صفت رسول کی کرے جس پر خدا نے خود کہا صلی علی محمد کم ذات باندھی چاہے اللہ رحمت لی گن کے گی انسان سوک دے داغ قدر منزلت معلوم ہوا دمرا بوئے چاہے دا کائنات دا پاسا اور دا خدا نلان دے دا مقام دے دا جناب محمد رسول اللہ اس دمرا دا خو اللہ کا جبریل تم پتا ہوا جبریل تدا پتا معراج جبریل امین صدرۃ المنتہا کی جو پاتی کېدا پیغمبر ورته راځه کنه اته الله شاه بخاری سے خدای پاک
अगर जिब्रील काश च जिब्रील पजे सवे पे सिदरतुल मुंतहा जिब्रील बे अजीबा कार वली वे च नजम दर सर मख के दे देना चली मख के तलेने सरदारी कौनैन सर बजे वजरी बदिस वजी वे काश च जवे वल्ला च वर सर तले तासु ख्याल अर्ज में दाऊ च दा शान खो जिब्रील तब पता नवा दुमरा बे वे योरज वक्त मखा मख के नास तो वक्त गुरी वक्त याफा कहा गर्दीद हम आफा कहा गर्दीद हम मोहरे बुतान वर्जीदा हम बिस्यार खूबान दीदा हम लेकिन तू चीजें दीगरी आफा कहा गर्दीदा हम मोहरे बुतान वर्जीदा हम बिस्यार खूबान दीदा हम लेकिन तू चीजें दीगरी वो या रसूल अल्लाह द दुनिया महबूबान में उलिद वो पर खुदा कसम चित्त पर खिला चबल शय इंसान सोच दो वो दुहा वो लैल इज़ा सजा अल्लाह मालूसी लिखली दी वो मिनन नास मन फस्सर बिवजह नबी वो मिनल लैल बिशअर नबी वो दुहा वो लैल इज़ा सजा वो दुहा ए हबीबा जमादिस्ता पदी खस्ता मखबान दी कसम हुई खुदा चे पकम मख कसम हुई अबला संगम वल्लैल इज़ा सजा और जमादिस्ता पदी तोर जुल्फ बान दी कसम हुई स्ताप मख में दी कसम हुई और स्ताप जुल्फ में दी कसम हुई नवला सौफ युतीका रब्बुका फतरदा जरदाई अगर शय बदल दरकम चित्त बराजी की सरदार कौनैन फरमाए अगर शहद से शह दे आप क़यामत की और खुसूसी इख्तियार दे जय हबीबा स्ताप उम्मत के तफिलास गदा जब बखमा तफिलास गदा और जब उस लाश बचाग दी राशि आगा चर्चा खबर था ये रकम ना राशि ما يوم مسألة ويجي مسألة خطاس ما تأثر تعلق له يوم عاشقة دو عاشقان يوم عاشقة او دو عاشقان عاشق مونږ په پاکستان کې والله کنه عشق دی مونږ چې د عشق نوم په پاکستان کې والو نو دماغ هم د آرام توپ طرف ته لاړ الله आशिक को क्या जरूरत है काबे को जाने की हम अपने कुएं यार का काबा बनावे बैतुल सनम को छोड़कर काबे को जाएंगे वहां भी वो सनम है तो क्या मुंह दिखावे बस ख्याल काबा तो पीजने ना इश्क तो पीजने ना काबा दीजे द खलील तर काबे दा काबा दा गरा द खलील तोलो वाई द खलील तर काबे दा काबा दा गरा چې څوک جوړ کا دی ویران حرم د زړه یو لک کعبه لورتلل په دومره ثواب پکې نشتا لکه د یو غریب زړه چې خدای د پاره خوشحال کې پکې ثواب کعبه چې ورانه کې دومره ګناه نشتا لکه بے گناہ چې دی یو مسلمان لته تکلیف ورسې ګناه نن ته قدم بیرته دل ازاري ازاري لړما او خمار قدم بیرته دل ازار مونږ لړمان اسی اٹھویں ان پوچھل دے ڈنگ لگا کے پھرنے خبرې مونږ نه سوګدا نه خبرېږي چې تا چا پسې خبره کوي شیطانات حرام تو بېمان پخلا لیلا پزړه کې ټک د پاسه برد پخلا خندا پزړه بېمانه مسلمان ولی سر د سنډا سرمند میخي د ورځې شیخ د شپې خوري پردي مالونه ګیره دې کلاشه سر د سنډا سرمند میخي د ورځې شیخ د شپې خوري پردي مالونه شیخ تاسو د دې شیخانو حال وګورئ د کابلای بایسکوپ سره شیخان چې ګرځي بوځي وایي داسې چې ګیره مې نه ښکاري
गिर कर लिया तो क्या चलता ओड़े रोड़े पतो पाओ लगे देखो गोरे अर्ज दाओ जिसमो चुका है दिलाजारी जमुन कोर कले जमुन दीन ईमान दिलाजारी मको अजीजान खैरातुना मरो पसे दा मसला वाव रहा है अगर चामल के चुटने का मरो पसे उरी जी पखोल अजीजान और रिश्तेदार रा मुख्तल पदी के डेर सवाब दे और कदगी उरी जो पैसो गरीब वाला ब्लस्तन या गस्तल की दशमी पर की उदिशी पदी के डेर सवाब पुख्ताने अरे कदासियों का जुमात ले करता सफना वाला गरीब वाला जामे वो या हमको माखो अजीजदारी दसू तुझा खलक खान दी देखो गो रही इन्नमल अमालु बिन्नियात कानून दे कानून चिदा अमल मदार पनियती चिता पदी नियतु कुछ अजीजदारे की मिस्तर गौचत शिमड़ी पसे वल्लाह का दौर बश उम्र सवाब होता मोया मर्दूद ते न फैत्या न दर सवाब पागशी बरसी चे सोक जोड़ का वीरान हरम दजड़ हरम दचा जोड़ नुइशत अजीजान यो अजीब माददा कि अल्लाह पाके पचा के पैदा अवाना इशक पर सहाबा नुमा चसियानो तभी चियो माशूका दा और दुआ शिकानी यो शकदा से दे माशूका और तवाजु की फलानिया अवजी लब्बे वो सादाई दास वक्त यो शकदा से दे फलानिया फलानिया और डडवाड़ी कट हाँ जी ओ फलानिया ओए गमसन नरापा सिस्टर की मगीरा शिवजीता सो सवेने और तेजार शफात नामा मेरे दर रजिस्टर न हुई नमादी चसियानु न तपोसु कुछ पदी में पोई कई चिद्दी माशुके तब कम अशक पजड़ के डेर ग्रानी ना चिकम आवाज सवा और तदा से अटेंशन वलाड़ी और कना चिस्तर की मगी दो गुगु बंदे हो गेंटा पसराश माते विजिया का चिकम वर्तदा से वलाड़ी ताबेदार दा बेडेर पाकी अबल में से पागल मस्जिद आना में हम चिच्चर खराब शहर वो चर्स चिदी दा सड़ी ना बेगैरत दू तासु दा चर्सियानो गोरी टोल गुगवान दलता दे बाजारों में शात दलता जंडू खाने हुए दा पखख्ता च सर की दे तुम गुंगे राकागी खबर नहीं चोस्ता का निश्ता कम शेला निश्ता कम शेला कम शेला होंगे दलता बडने वैसा दमे बवे साहबा उस बालाखानों के मखामक नहीं नास्ती दना ना नास्ती खामखा गड़े दो मडे दो ले सुबूजी इजाजत गाड़ी नु ब्याद गड़े दो जा पखवा रवाओ नारवा द खुदा द रसूल पलास की उस रवा नारवा दी सरल कदवी हुए कि जायज नु गदेगा कदवी हुए कि नाजायज नु गदेगा तासु ख्याल रहे नु अर्ज में दाओ च दागो यार कदमी उस वाली मौजूदी दी यो यो रौनी सही और दाद दुनिया तालिबान टोल बेखजुदी वरपनी का यो खजब हमदा से न पाती थी तब गडी के वल माता गोरे माता गोरे द लाहौर द जंग इखबार परुने द मंस पाना गोरे या द जुमे पौरस च द दुया मुबारक औरजी न पदे के द जिनको फोटवान परुने पाना की जिनके अकी कई अवागा अकी निवले कम से सरदा और कई है चंगा ए शर्मे दलो तासु पर कम अखलद इस्लाम नु मले ए शर्मे दलो ए कौम शर्मो इस्लाम शर्म तासु को इस्लाम को शर्मु नो शर्म तासु वर्षे द लाहौर और द कराची द जिनको फोटवान हो तो खुदा कसम तो यूरोप के द अंग्रेजानो फोटवान दा से न पड़ी तय सर शाय की लेकिन पाकिस्तान की चीज मुसलमान ठीक है जी मंजूर मंजूर हमें सब कुछ मंजूर हमें क्या है
मैं तो कोई तकलीफ नहीं, हम तो मुल्ला मुला पार जमाना के पे मजूर की पाकिस्तान क्यों गो रहे टोल दफन शु मुला उम्मा का सीने अपने गिर टोल दफन होना अजीजानो इंसाफ कर इंसाफ गोरा टोल मुल्क की सरकारी खलक या गैर सरकारी खलक मार्शल ख्वाई तासो टोल हुआ नहीं ख्वाई, लेकिन मुसल्लत अदा को मल्क का ना तो पाकिस्तान टोल मुल्क चगे दे इस्लाम वही कनो वही नो चकम शायद टोल मुल्क ख्वाखते आ नाराजी हो चकम द मुल्क ख्वाख न दे पर जोर पर मजबूर तक मोले खबर है कम शायद टोल मुल्क न ख्वाखे आखो मुसल्लत थे और चकम शायद टोल मुल्क चगे वही तासो वही यार टोल खो पे औज़े नशि के दे मुंगम जी ता द खूब गुते नंदनी जमुंग दा मुल्क पाकिस्तान जमुंग मुल्क दे दा नजरिए पाकिस्तान टके यो सो कसान और आविस्ते हो वच सोक बे खख नो वेल बेदाम सुरगिरे दे नो कुड़काय बे नजरिए पाकिस्तान के सो खिलाफी दागन सर कलम कोल पकार दे तो खबर हो गई उलमा न लोई दोस्त द पाकिस्तान बल चौक नशी के दे लोई दोस्तान द पाकिस्तान की दी उलमा दी और खुदा कसम लोई दोस्तान उलमा दी पाकिस्तान आबाद उलमा ग्वाड़ी और पाकिस्तान आबाद दुइन ग्वाड़ी उलमा आबाद पर दीन और इस्लाम ग्वाड़ी और दुई आबाद पर दमतोबो शराबो कबाबो फर्क दा ज पाकिस्तान चटुल तासु पे ईमान हुए दा दुमरा जरगुना खलक उस दल तनास के जरगुना अगर रात चावे विस्तासु दी जलसो के खलक देर नहीं मालजमुम जलसो मजमुम जलसों के खलक देर खुदा लिकुन की पुईगी ना दादा बॉर्डर सूबेदारान ना बॉर्डर सूबेदारान पुईगी ना 16-15 मुंग जलसे जमुन दो के खेत फारसी दा कसम को खुदा की चिटे पर तहत सरा के ना नौजुदा खलक बरा पसे हो गए खेत फारसी मुंग सरायत ली अला औरल उइदम नन जोड़ बंद जैसे कोई दरबादी वेश करे एस निश कद नूरी जान खबर दे वो बरमजार ना गरीबन बरमजार मा गरीबान चिराग ने गुले बरमजार मा गरीबन ने चिराग ने गुले ने परे परवाना सो जदने सदाए बुलबुले खुद गरीब खबर दे लेकिन दान ईमान दे जद पेखवर मुसलमान सके जद सुबह सरहद मुसलमान कमुम और तटोप का उरा सर बटोप पे और नाराए तकबीर उलमाए हक अजीजान मुंग सरा नोरिच निष्ठा सेवा द अल्लाह ना और द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह चर्चियान हुए चे अगर सराय बददी माशुकी डेर अजीजी चौकदा से उधरीगी मैं ज़दाने में चर्च खराब से खुदा से सड़े लट बंदी की और हय्या अल सलाह हय्या अल फलाह द माशुकी आवाज दे नु चिदाउशी और द माशुकी दरबार तरामंड न के नु देशक द रजिस्टर न बदनामो जी तो भी उसते पागज है ने ओगोरा तबलीगी जुमात की दी दुमरा दुमरा गिरी करी नाजिदानो मुंग ने बाजी वक्त दा खलक परे परे नारी हुई लग जमुंग जबाम सा मुंग के लग नरमी पकार के सड़े सुर काफिरमी नो देख पे ना बेरानी सुदा से इस्लाम तबेरा का मुंग न दगा शेख खान न जोड़े छे ई बदा चल करे पलार बता अले कसे चल दे वे बेचे गिर खरेल में पम्मा होने लगी गिरा खरेल खकार न दे वो गिर खरेल लब तबलीग संग के लका मिर्जा बेदिल अशार चावावरे द यारा दा सुमरा ने एक सड़े चिकतो तेरा है तपोसे कुछ मिर्जा बेदिल कम जुमात की खिलवत की खल कोई जुमात मानिस्ता नहीं दुकान क्यों गोरा गिरा कले वरगे वर्तदासी गोरी वर्ते मिर्जा बेदिल शुमारी शरामे तराशी गिरा कले अगर वर्ते रिश रामे तराशम लेकिन दिले मखलूक राना में खराशम
गिरा कलम खुद खल्क उड़ना हजारों अगर तेलो कम वक्त बतराशन रीश दिल रसूलुल्लाह राम खराशी पगिरे कलोल पखदा कसम तद मोहम्मद रसूलुल्लाह जख्मी कवे मिर्जा बे दिल नी मगिरा कला कड़ी वानी मपाते वा बेहोश प्रेवत चिपोश किशोर वर्तवी जजाक अल्लाह के चिस्मम बासाख्ती जजाक अल्लाह वो सड़िया खुदाई दे ताला ढेर लोया जजा दर की के मरा बाजान जान हमरा साख्ती दा से खबर दे राता उकड़ा चामल पे उकरम नो मोहम्मद रसूलुल्लाह सरदी ओ ज़िक्रमा न द तबलीग कोले चल दकई मुमकिन दा आदत शता के चरता खबर लवर्सी او سوق دا سلا دو شت مشرك كچالوار ولا مشرك كده خدای دې ورکه چورک لګه قرض دکا سوچو کم وخت شرک څوک دی مسلمان کړي دي ټول دي کافر یو سره دی مسلمان کړي تر اوسه پورې چې دنیا د ټول کافر کړو نو شرک مکوا چل حکمت قرآن چې کوم ویل مونږ پرې کزه امام جبا میں کو تک دے په خلقو میں رئیس کنور دی عزیزانو چل زده ګوره دی په ګوره پیغمبر اخلاق د تبلیغ متعلق څنګه کاری وایده دعا غیر کوم دا طائف ټول لا سوچته چې نا یا الله د طائف خلقو په ما د کانو بارانو کا خدای د دې بدل کې ته د رحمت باران خلق العظیم چې قرآن ویلي داغه برکات دي چې ترتاو ما پورې اسلام را ورسه داغه برکت دي تاو ما نرسته اسلام پاتې کېده ما ته ګران ښکاري دغه چې موږ خلق عظیم نشته نو عزیزانو اخلاق کی خبر تبلیغی جماعت والا په ټول دنیا کې واحد ډله ده چې د دې نه خو مسلمان ډله بلل تبلیغی جماعت والا بستر پوګه روټای نه غواړي چای نه غواړي جامع انزل نه غواړي دچکه نه غواړي پیاله نه غواړي او جماعت ته درشي چې د خدای د دین دعوت نه راوړي او بدبخت قومه دا اتمام حجت کیږي لګیا ده چې سبا ته ونه چې یا الله ما پسې څوک راغلی نه تبلیغی جماعت کې د سړی وضع قطع چال چلن دی یو مسلمان شي زمونږ وضع قطع د بدمعشانو ده تبلیغی جماعت کې د سړی خبرې داسې شي لکه د یو مسلمان کې پکار په دنیا کې ډله ده نو واحده ډله د تبلیغی جماعت اگرچه زه خپل ځاني کمزور صدر کې قریشی صاحب خدای دې وبخي ما ہوتا ہے کہ میں بھی آپ کے ساتھ جاتا ہوں ذرا گشت کرنے وہی نہیں مولانا صاحب مسجد میں بیٹھے اور ہم گشت کر کے آپ لوگوں کو لے آتے ہیں پھر آپ تبلیغ کریں میں نہیں میں جاتا ہوں شاہ غازی بلڈنگ تورلو یہ دروازہ موٹا کھولا پاس میں کون ہے جی آپ ذرا نیچے تشریف لائیں کون ہے جی کچھ ساتھی آئے ہیں ذرا چرا کزی کی خزے تو خزا ہوتے کون ہے کوئی داڑیاں والے کھلوتے پما خو پیریان را چلان دینا کوشو دا سے ادھر گئے کیا آزمونگ امیر صاحب ورتوئی چھے جی کوئی ساتھی آئیں تے مسجد تھی آپ رات مغرب کی نماز کے بعد تشریف لائیں کوئی دین کا بیان ہوگا اور یہ میں تو عیسائی ہوں ویسے ہی آتے ہو پرائے بیگانے دروازے کٹکھٹاتے ہو جاؤ کام کرو وہی نے آپ تشریف تو لائیں گے جاؤ جاؤ داڑھی مت ہیرا چې دا یو وکنه یو پلان شو په دې مخ چې ما ووایه چې ومې وایلو دی پرېوته چې پرېوته ورپسې ورغلم اوچت مې کو بیا د دې ځمکې مې